भारत के खिलाफ जंग में पाकिस्तान की कामयाबी पर दुनिया दंग रह गई। भारत की शिकस्त का तस्करा आज तक हो रहा है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने फ्रंट से लीड किया। एयरफोर्स ने कमाल कर दिखाया। कौम ने मुत्तहिद होकर दुश्मन के खिलाफ डट कर मुकाबला किया। वजीर आजम शहबाज शरीफ का वफाकी काबीना के इजलास में इजहार ख्याल। कहा, गजा के मुसलमानों पर जैसा जुल्म किया जा रहा है ऐसा पहले कभी नहीं देखा। इसहाक डार ने कामयाब दौरा अमेरिका के दौरान गजा के लिए भरपूर आवाज़ उठाई। इसराइली जारहत की जितनी भी मजम्मत की जाए कम है। गजा में बच्चों की हालत देखी नहीं जाती। मिस्र और उर्दन के जरिए गजा के लिए फौरी इमदाद भिजवाई जा रही है। अमरीकी सदर ने भारतीय मसनूआत पर भारी टैक्स लगा दिया। 1 अगस्त से भारत को 25% टैरिफ अदा करना होगा। 1 अगस्त आखिरी तारीख है, इसमें कोई तोसी नहीं की जाएगी। डोनाल्ड ट्रंप ने साफ साफ बता दिया। कहा, भारत ने टैरिफ अदा न किया तो भारी जुर्माना होगा। तिजारती मुआहदों के लिए डेडलाइन में तोसी नहीं होगी। भारत अमेरिका से सबसे ज़्यादा टैरिफ लेता था मगर अब नहीं ले सकेगा। बोले, भारत दुनिया के बुलंद तरीन टैरिफ आयद करने वाले ममालिक में शामिल है। भारत के गैर मालियाती तिजारती ज़वाबित निहायत सख्त और नाकाबिल कबूल हैं। भारत रूस से बड़ी मिकदार में अस्करी साजो सामान खरीदता है। मार्काए हक में शिकस्त खाने वाला भारत प्रॉक्सी वॉर में शिद्दत ला रहा है। फितना खवारिज और फितना हिंदुस्तान भारत की नाकाम प्रॉक्सीज हैं। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का 16वीं नेशनल वर्कशॉप बलूचिस्तान के शुरा से खिताब। कौमी यकजहती और बलूचिस्तान की तरक्की पर जोर। फील्ड मार्शल की भारत की दहशतगर्द तंजीमों की पुष्टपनाही की शदीद मजम्मत। इदारा जाती हम आहंगी और कौमी सतह पर मरबूत हिकमत अमली पर भी जोर दिया। कहा, दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे के लिए पाक फौज पुरअज़्म है। हज पॉलिसी 2026 की मंजूरी। वजीर आजम की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना के इजलास में हज पॉलिसी की मंजूरी दी गई। ज़राए के मुताबिक वफाकी काबीना ने हज के लिए सरकारी कोटा 70% और प्राइवेट 30% कर दिया। 2026 में सरकारी हज 11.5 लाख से 12.5 लाख तक होगा। स्टेट बैंक का शरह सूद 11% बरकरार रखने का ऐलान। गवर्नर स्टेट बैंक जमील अहमद कहते हैं कि तमाम मुआशी अशारिये देख कर फैसला किया है कि शरह सूद बरकरार रखी जाए। ज़र मुबादला के ज़खायर में इजाफा हुआ है। मुआशी अशारियों में बेहतरी आई। महंगाई 7.2% है। मई और जून में महंगाई की शरह बढ़ी। एक्सपोर्ट और तरसीलात ज़र में भी इजाफा हुआ। बच्चे बिल्कुल आएंगे इंशाल्लाह। क्यों रोकेंगे ये? अब वालिद को क्यों ना मिले आके? आना से नावला लिख देते हैं कि अगर कानून से बाहर हुए तो हम उनको अरेस्ट कर लेंगे। ये नहीं आने देते, फंस गए ना बेचारे। खौफज़दा है। हालत ये होगी अब ये बच्चों से खौफज़दा है। बानी पीटीआई के बच्चे पाकिस्तान बिल्कुल आएंगे, उनको कोई क्यों रोकेगा? बानी पीटीआई की बहन अलीमा खान ने कहा, कभी राना सनाउल्लाह कह देते हैं बच्चे कानून से बाहर जाएंगे तो गिरफ्तार कर लेंगे। बच्चों को पाकिस्तान में कुछ हुआ तो आलमी मामला बन जाएगा। फुप्पो की ख्वाहिश पूरी ना हो सकी, भतीजे पाकिस्तान नहीं आ रहे। साबिक भावच ने अपने बच्चों को पाकिस्तान जाने से रोक दिया। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी की पीटीआई पर तनकीद। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की ज़ेर सदारत सूबाई एपेक्स कमेटी का इजलास। ज़मा ज़िला में अमन की सूरत हाल का तफसीली जायज़ा। शहीद सिविलियंस, पुलिस और सिक्योरिटी अहलकारों को खिराज अकीदत। दहशतगर्दी के खात्मे के लिए अवामी एतमाद हासिल करने के लिए इक़दामात पर इत्तेफाक। दहशतगर्द सबके मुश्तरका दुश्मन हैं और सब दहशतगर्दी का खात्मा चाहते हैं। गजा में इसराइली बर्बरियत। दहशतगर्द रियासत ने कहत को हथियार बना लिया। 4 बच्चों समेत 7 अफराद भूख का शिकार होकर जान की बाजी हार गए। भूख से मरने वालों की तादाद 154 हो गई। 80 से ज़ायद बच्चे शामिल। सिहोनी फौज की गजा पर बमबारी भी जारी। सुबह से जारी हमलों में सहाफ़ी समेत मजीद 21 फ़लस्तीनी शहीद। 12 इमदाद के मुंतज़िर फ़लस्तीनी भी शामिल। शहदा की तादाद 60,000 से तजावुज़ कर गई। गुज़िश्ता 24 घंटों में गजा में 100 मकामात पर बम बरसाए गए। बरतानिया के बाद कनाडा, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड समेत मजीद 10 ममालिक का सितंबर में फ़लस्तीनी रियासत को तस्लीम करने का ऐलान। फ्रांस समेत 15 ममालिक की मजीद ममालिक से फ़लस्तीनी रियासत को तस्लीम करने की अपील। न्यूयॉर्क कॉन्फ्रेंस ने फ़लस्तीनी रियासत के क़याम के लिए 15 माह का वक्त मुकर्रर कर दिया। फ्रांसीसी वज़ीर ख़ारजा जैन नोबल हॉवर्ड ने कहा कि 2 रियासती हल का कोई मुतबादिल नहीं। बरतानिया ने फ़लस्तीनी रियासत को तस्लीम करने पर इसराइली तनकीद मुस्तरद कर दी। इस्लामी ताउन तंजीम और फ़लस्तीन समेत कई ममालिक ने बरतानवी फैसले का खैर मकदम किया। ईरानी सदर 2 अगस्त से पाकिस्तान का सरकारी दौरा करेंगे। ईरानी सदर के सियासी मुशीर
مہدی ثنائی کی تصدیق، کہا ڈاکٹر مسعود پزشکیان 2 اگست کو وزیر اعظم شہباز شریف کی دعوت پر پاکستان پہنچیں گے۔ اعلیٰ سطح کی سرکاری ملاقاتیں اور ثقافتی اور تجارتی شخصیات سے گفتگو متوقع۔ دورے کا مقصد سیاسی، معاشی، مذہبی اور ثقافتی تعلقات کو فروغ دینا ہے۔ روس میں زمین لرز اٹھی، ساحلی علاقے میں 8.8 شدت کا زلزلہ، گہرائی 150 کلومیٹر ریکارڈ۔ زلزلے کے بعد سمندر میں بھی ہلچل، کئی فٹ لہریں بلند، سونامی لہریں کورل جزائر سے ٹکرا گئیں۔ کریسنٹ میں 1 فٹ اونچی لہریں، کئی کیلیفورنیا کے شمالی علاقوں میں لہروں کی شدت میں مسلسل اضافہ، 3.6 فٹ اونچی لہریں ریکارڈ کی گئیں۔ ہوائی میں سونامی کے باعث ایئرپورٹ آپریشن متاثر، ایئرپورٹ بند کر دیا گیا۔ امریکی ریاست واشنگٹن، کیلیفورنیا، ہوائی اور اوریگون میں بھی سمندر بکھر گیا۔ الاسکا اور جاپان میں سمندری لہروں سے خوفداری، 9 لاکھ افراد محفوظ مقام پر منتقل۔ مشرقی جاپان میں ریلوے سروس معطل، فلپائن میں بھی لوگوں کو ساحل پر نہ جانے کی ہدایت۔ امریکی صدر نے عوام کو ساحلی علاقوں سے فوری طور پر نکلنے کا کہہ دیا۔ بھارت کی ہٹ دھرمی برقرار، بھارتی کرکٹ ٹیم نے پاکستان کے خلاف ورلڈ چیمپئن شپ آف لیجنڈز کا سیمی فائنل بھی کھیلنے سے انکار کر دیا۔ انتظامیہ نے پاکستان کو فاتح قرار دے دیا۔ ٹیم گرین ورلڈ چیمپئن شپ آف لیجنڈز کے فائنل میں پہنچ گئی۔ گلگت بلتستان میں لینڈ سلائیڈنگ کے دوران لاپتہ جرمن خاتون کوہ پیما کی لاش مل گئی۔ ایک کوہ پیما کو ریسکیو کر لیا گیا۔ مانسون بارشوں سے سیلابی صورتحال، لیا، راجن پور، تونسا شریف سمیت متعدد علاقوں میں سیلاب سے کچے گھر زمیں بوس، فصلیں تباہ۔ ملتان الصفا کالونی میں بچی کے ساتھ نازیبہ حرکت کرنے والے ملزم کو زخمی حالت میں گرفتار کر لیا گیا۔ ترجمان CCTV کے مطابق ملزم کی موجودگی کی اطلاع پر ریڈ کے دوران ملزم نے فائرنگ کر دی۔ فائرنگ کے تبادلے میں ملزم زخمی حالت میں گرفتار کر لیا گیا۔ زخمی کو اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ مسنونگ میں پسند کی شادی کرنے والے میاں بیوی 7 سال بعد قتل، بھائیوں نے حاملہ بہن اور بہنوئی کو کھانے پر بلا کر قتل کر دیا۔ مقدمہ درج، مقتول میاں بیوی کی عمریں 27 سے 28 سال کے درمیان تھیں۔ مقتول شعیب نے 7 سال قبل کوئٹہ ہزار گنجی کی رہائشی لڑکی سے کورٹ میرج کی تھی۔ کراچی کے علاقے ملیر کھوکرہ پار میں مکان کے باہر سے لڑکی کی لاش ملنے کا معمہ حل، لڑکی کے قتل میں ملوث پڑوسی ملزم محمد حذیفہ گرفتار۔ ملزم نے کہا کہ 10 جولائی کو لڑکی کو زیادتی کا نشانہ بنایا، لڑکی کے شور مچانے پر منہ پر ہاتھ رکھا جس پر وہ مر گئی۔ قومی ٹیم نے دورہ ویسٹ انڈیز کی تیاریوں کا آغاز کر دیا۔ کھلاڑیوں نے لارڈ ہل میں طویل پریکٹس سیشن میں حصہ لیا۔ پاک ویسٹ انڈیز 3 T20 میچز کی سیریز کا آغاز کل سے ہوگا۔ پاکستان کے مشہور گلوکار راحت فتح علی خان نے اپنے بیٹے کے ساتھ گانا گایا۔ گلوکار نے اپنا مشہور گیت گا کر سما باندھ دیا۔ اور بر صغیر کے مشہور گلوکار محمد رفیع کو اپنے مداحوں سے بچھڑے 45 برس بیت گئے۔ 36 سالہ فلمی کیریئر میں رفیع نے 25,000 سے زیادہ گیت گائے، سینکڑوں گیتوں کو ان کی آواز سے امر بنا دیا۔ محمد رفیع کی فنی خدمات پر 6 فلم فیئر ایوارڈز اور بھارت کے اعلیٰ ترین اعزاز پدما شری سے بھی نوازا گیا۔